बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मैमुना हुसैन प्रोग्राम बदलता ज़माना में आपके सामने हाजिर हूँ। हमारा कल का प्रोग्राम था कि कैसे ज़हन की ताकत को इस्तेमाल में लाते हुए आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं और अपने ख्वाबों को कैसे ताबीर दे सकते हैं। हमने एक पॉइंट डिस्कस किया था, तख़य्युल में आइंदा आने वाली ज़िंदगी को, उसके 4 इम्पोर्टेंट एलिमेंट्स जो हैं उनके हमने डिस्कस किए थे। मगर आज मैं बाकी के 6 पॉइंट्स जो हैं आपके साथ डिस्कस करूंगी कि कैसे हम अपनी ज़िंदगी में बेहतरी ला सकते हैं और कैसे अपनी ज़हन की ताकत को इस्तेमाल करते हुए हम अपने हदफ को पूरा कर सकते हैं। पॉजिटिव कन्वर्सेशन नंबर 2 यानी मुस्बत गुफ्तगू। इसमें आप यानी किसी के पास बैठते हैं तो उसके साथ आप जो गुफ्तगू करेंगे, अगर आप वो पॉजिटिव करेंगे, इस सेंस में उसके पास बैठ के गुफ्तगू करेंगे कि मैंने इस इंसान से कुछ सीख के भी जाना है और कुछ ऐसी इम्पोर्टेंट गुफ्तगू हमारी होनी चाहिए हमारी इस सिटिंग में, हमारी मीटिंग में, तो हम कोई इससे पॉजिटिव तासुर लेके जाएं जो कि हमारी अमली ज़िंदगी में हमारे लिए कारआमद साबित हो। मिसाल के तौर पे जो इंसान इधर उधर की बातें करेगा, नेगेटिव गुफ्तगू करेगा, तो जारी बात है उसका ना तो इंसान को खुद फायदा होगा ना सामने वाले को फायदा होगा, उल्टा उससे आप ज़हनी कोफ्त का शिकार होंगे। ये बड़ा अहम पहलू है कि अगर हम पॉजिटिव गुफ्तगू करते हैं तो उससे हम बहुत कुछ लर्न करते हैं। मिसाल के तौर पे कि आप कोई इंसान ऐसा है जो बहुत ज़्यादा क्राउड में बात नहीं कर सकता, कोई इंसान जो कि किसी मजमा में तकरीर नहीं कर सकता। ज़ाहिर बात है, लोग अगर कोई मजमा तकरीर सुनने के लिए आता है तो आपके पास कोई एक्स्ट्रा नॉलेज होगा तो ही लोग आपको सुनेंगे। अगर आपके पास नहीं होगा तो लोग आपको सुनना पसंद नहीं करेंगे। जब आप पॉजिटिव कन्वर्सेशन की तरफ ध्यान देंगे तो उसमें बहुत कुछ आप सीखेंगे और जो नेगेटिविटी होगी, आपके खुद के अंदर भी जो वीकनेसेस होंगे, उससे आप काबू में डालते हुए आप बेहतरी की तरफ जाएंगे। अब एक इंसान जो कि गुफ्तगू नहीं कर सकता मजमे में या तकरीर अच्छी नहीं कर सकता, उसका मेन और अहम पॉइंट मैं आपको बताती चलूँ कि जब आप अपनी खामियों को काबू में डालते हैं, उन पे गलबा डालते हैं, उनको स्टडी करने के बाद, तो फिर उसके बाद आप देखते हैं कि आप अगर अपने अंदर ये तसव्वुर कर लेते हैं कि मेरे से अच्छी गुफ्तगू कोई नहीं कर सकता, मैं इस मजमे के साथ गुफ्तगू करूंगा और ये जो लोग मेरे आगे बैठे हुए हैं, चाहे वो सैकड़ों हो, लाखों हो, जो मेरे आगे बैठे हुए हैं, उनके पास कोई इल्म नहीं है, सारा इल्म मेरे पास है। इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप खुशफहमी का शिकार हो जाए। ये सिर्फ चंद सेकंड्स के लिए अगर आप तसव्वुर करते हैं तो उससे क्या होगा कि आप मुस्बत अपने पहलुओं को ऊपर ले आते हैं, वो प्रायोरिटी पे आ जाएंगे और आपकी जो मनफी सलाहियतें हैं वो दब जाएंगी और उससे आप वो काम जो कर नहीं पाते हैं वो बआसानी कर जाते हैं। आगे नंबर 3, ऊंची आवाज से पुकारना। यानी कुछ लोगों की आदत होती है कि कोई काम करना होता है तो वो अपने माइंड से स्किप कर जाते हैं, भूल जाते हैं, और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि याद रखने के लिए बार बार उस चीज़ को रिपीट करते हैं, ऊंचा बोलते हैं। तो इससे क्या होता है कि वो बात उसके जहन में रहती है। दूसरी बात के बाज़ लोगों की आदत होती है कि वो ये जहन में ये तसव्वुर करते हैं कि शायद मैं ये काम नहीं कर पाऊंगा, ये कर नहीं सकूंगा। तो एक एनर्जी लेने के लिए बहुत सारे लोग मिरर के आगे खड़े होके अपने आप को पुकारते हैं और कहते हैं कि ये मैं कर लूंगा। नो डाउट इंसान के अंदर एक ऐसी सलाहियत और ऐसी ताकत छुपी हुई है। मैं आपको अपना ज़ाती तजर्बा जो है आज शेयर करती हूँ कि जब मैंने ज़िंदगी में पहली बार गाड़ी ड्राइव करना शुरू की थी तो मैं सबसे पहले हेजिटेट फील कर रही थी ड्राइविंग सीट के ऊपर बैठना, कि मेरे से तो बैठा ही नहीं जाएगा, मैं कर ही नहीं पाऊंगी। तो ये वो चीज़ बता रही हूँ जो कि एक तजर्बे से मैं खुद गुजरी हूँ। लेकिन जब मैंने स्टीयरिंग पकड़ा तो मुझे यूं लगा कि गाड़ी जो है हिट हो जाएगी और या मेरी गाड़ी के नीचे कोई आ जाएगा, मैं बिल्कुल भी गाड़ी को ड्राइव नहीं कर सकूंगी। ये वो फीलिंग्स है, ये वो खौफ की फीलिंग्स है जो कि इंसान को काम नहीं करने देती हैं। लेकिन जो ही मैंने अपने अंदर से एक तसव्वुर किया कि मुझे ये काम करना है,
میں یہ کر سکتی ہوں۔ جب میں نے اپنے اندر سے خود کو جھنجھوڑ کے سنا تو میں نے گاڑی 2 دن کی ڈرائیو کے بعد تیسری بار میں نے ہائی وے پہ چلا لی۔ یہ اگزامپل دینے کا مقصد ہے کہ انسان کا جو خوف ہے بعض اوقات وہ بھی انسان کو کام نہیں کرنے دیتا ہے۔ نمبر 4، عمل کرنا۔ یعنی آپ کوئی بھی کام اچھا کرنے جا رہے ہیں، اس کے آپ سب سے پہلے پوائنٹس لکھیں، پوزیٹیو نیگیٹو، اور وہ پوائنٹس لکھیں کہ جو آپ کے کام کو ہونے نہیں دیتے ہیں۔ یہ بڑا اہم اور امپورٹنٹ پہلو ہے۔ آپ جب یہ ساری مشق کر لیں گے، آپ اس ایکسرسائز کو آپ جب 1 بائی 1 اپلائی کرنا شروع کریں گے کہ کون سی ایسی وجوہات ہیں کہ جس پہ عمل کرتے ہوئے میں اپنی اس کام کو پورا کرتا ہوں، جب آپ ان پوائنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے اپلائی کرنا شروع کر دیں گے تو ڈیفینیٹ آپ کا کام ہونا شروع ہو جائے گا۔ نمبر 5، ذہنی غذا۔ یعنی ذہنی غذا سے مراد کہ آپ مختلف ایکٹیویٹی میں حصہ لے کے بھی سیکھ سکتے ہیں، آپ مطالعے سے بھی سیکھ سکتے ہیں، آپ مختلف کتابوں سے بھی لے سکتے ہیں، آپ انفارمیٹیو موویز سے بھی بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ بڑا اہم پہلو ہے، انسان کے سیکھنے سکھانے کا عمل جو ہے یہ زندگی میں جاری رہتا ہے۔ کبھی بھی انسان کی زندگی، اگر جب آپ یہ تصور کر لیتے ہیں کہ میرے پاس بہت علم آ گیا ہے یا میں بہت کچھ سیکھ چکا ہوں، تو تب آپ کے سیکھنے کا عمل جو ہے وہ رک جاتا ہے۔ آپ جب دوسروں کو پڑھیں گے تو آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا، آپ دوسروں کو سنیں گے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا، کیونکہ لوگوں نے بہت ریسرچ کے بعد وہ چیز آپ کے سامنے بیان کی ہوتی ہے اور آپ کو وہ بنی بنائی مل چکی ہوتی ہے، اس سے آپ بہت آسانی سے سیکھ جاتے ہیں۔ نمبر 6، مثبت لوگوں کے ساتھ بیٹھنا۔ یعنی ایسے لوگ جو کہ آپ کو موٹیویٹ کرتے ہوں، سنسیئر دوست جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ آپ کو مثبت رائے دیں گے، کبھی نیگیٹو رائے نہیں دیں گے اور کبھی بھی آپ کا morale ڈاؤن نہیں کریں گے۔ یہ سب سے بیسک اور اہم نشانی ہے کہ آپ کی جو صحبت ہوتی ہے وہ آپ کے اوپر، آپ کی شخصیت پہ اور آپ کے کام پہ بہت گہرا اثر انداز رکھتی ہے اور بہت اثر ڈالتی ہے۔ اس چیز کو کبھی بھی آپ نیگلیکٹ مت کریے گا، کیونکہ اگر آپ نیگیٹو لوگوں کی صحبت میں بیٹھیں گے تو ظاہری بات ہے کہ وہ لوگ جو ہیں آپ کا morale ڈاؤن کریں گے، وہ آپ کو ہمیشہ آپ کی ہمت کو توڑیں گے۔ جو انسان یہ کہے گا کہ یہ ہو نہیں سکتا آپ سے یا یہ کر نہیں سکتے، تو آپ سمجھ جائیے گا کہ یہ بندہ جو ہے آپ کا morale ڈاؤن کر رہا ہے۔ وہاں پہ جو انسان آپ اپنی مشکل کو کسی کے آگے رکھتے ہیں وہ مثبت رائے دے گا کہ ہاں اگر یہ ایسے نہیں ہو رہا تو آپ اس کام کو ایسے کر لیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ بندہ آپ کے لیے مثبت سوچ رہا ہے اور آپ کو پازیٹیو جو ہے پہلوؤں کے حساب سے آپ کو مشورہ دے رہا ہے تاکہ آپ آسانی سے اپنا وہ کام مکمل کر لیں۔ تو ان ساری چیزوں کو مد نظر ضرور رکھیے گا اپنی ذاتی زندگی میں، اپنی پروفیشنل زندگی میں۔ یہ پہلو بے حد انسان کی زندگی میں اہمیت رکھتا ہے۔ نمبر 7، دوسروں کو سکھانا۔ بہت سے لوگ ایسا سوچتے ہیں کہ میرے پاس بہت علم آ گیا ہے، نالج آ گیا ہے، میں بہت ساری تکنیکی کام کر سکتا ہوں، بہت سارے تخلیقی کام کر سکتا ہوں، تو شاید یہ میں کسی کو بتاؤں گا تو وہ عمل میں کمی آئے گی یا دوسرا بندہ میری جیسا نہیں ہو جائے گا۔ تو کوئی بھی انسان کسی کے جیسا نہیں ہو سکتا۔ جو اللہ نے صلاحیتیں کسی ایک انسان میں ڈالی ہوتی ہیں وہ تو اسی میں ہی رہتی ہیں۔ تو مگر اس کا سب سے اہم اور مثبت پہلو یہ آپ کی زندگی میں ضرور آتا ہے کہ آپ اگر کسی کو سکھاتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی ایکسرسائز ہوتی ہے۔ آپ جب اس ایکسرسائز سے بار بار گزرتے ہیں، ایک تو آپ کو چیز وہ یاد رہتی ہے، دوسرا آپ کا وہ ایکسپیرینس آتا ہے۔ اس چیز کو بار بار ریپیٹ کرنے سے آپ کے ذہن میں وہ چیز روشن ہو جاتی ہے اور اس سے آپ بہت فائدہ لے سکتے ہیں۔ یہ وہ اہم پوائنٹس ہیں جو کہ انسان اپنی ذہن کو استعمال کرتے ہوئے اپنی زندگی کو بہتری کی طرف لے جا سکتا ہے، اپنے خوابوں کو تعبیر دے سکتا ہے، اپنے اہداف کو مکمل کر سکتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ پازیٹیو سوچیں، اچھا سوچیں اور ہمیشہ نیک اور کریٹیویٹی کاموں کی طرف دھیان دیں اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ امید ہے آپ کو یہ پوائنٹس اور یہ ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔